کہ ਸਿਰ ਕਲਮ ਹੋਏ ਤੇ ਕਲਮਾਂ ਟੁੱਟੀਆਂ, ਸੀਨਿਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਲਮਾਂ ਟੁੱਟੀਆਂ, ਜ਼ੁਲਮ ਦੀ ਇੰਤਹਾ ਹੋ ਗਈ, ਹੱਥੀਂ ਇੱਜ਼ਤਾਂ ਖੂਹ ਵਿੱਚ ਸਿੱਟੀਆਂ। ਫਿਰ ਜਾ ਕੇ ਇਹ ਮੌਕਾ ਬਣਿਆ, पाकिस्तान कोई सौखा बनया। पाकिस्तान बड़ी मुश्किलों से बना, पाकिस्तान इतनी मुश्किलों से बना है, आप इसका तस्वर भी नहीं कर सकते। 14 अगस्त 1947 को पाकिस्तान बना और जहाँ पर जो है हर पाकिस्तानी आज जश्न आज़ादी मना रहा है, वहीं पर जो है हमारे ऐसे बुज़ुर्ग भी मौजूद है, जब पाकिस्तान की याद आती है तो वो आबीता हो जाते हैं और पाकिस्तान की कुर्बानियाँ, किस तरह पाकिस्तान बना, वो कुर्बानियों के बारे में बताते हैं। इस वक्त इस्माइल शाह साहब हमारे साथ मौजूद हैं, जिन्होंने अपनी आंखों से पाकिस्तान बनते हुए देखा। क्या मनाज़र थे जब पाकिस्तान बना, कितनी आपकी उम्र थी, कौन से ज़िला में आप रहते थे जब आपने हिजरत की, और क्या पस मंज़र देखे आपने? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हम डिस्ट्रिक्ट जलंधर, जिसे सोने की चिड़िया कहा जाता था, उसकी एक तहसील थी, बड़ी मारूफ तहसील थी नकोदर। हम नकोदर शहर के रहने वाले थे। हमने नकोदर से हिजरत की थी। नकोदर से हिजरत करके हम आए हैं जिस वक्त, तो रास्ते में हर तरफ कत्लो गारत थी। हर वक्त ये डर था, कभी आगे से सिखों का हमला हो गया, कभी पीछे से सिखों का हमला हो गया, कभी कुर्बानियाँ जो है वो इतनी ज़्यादा कि लाशें जो है वो पानी में तैरती थी, कुएँ जो है वो लाशों से भरे हुए थे। बाद लोगों ने अपनी बेटियों को ज़िंदा कुओं में डाल दिया कि ये काफरों के हाथ न लगे, और जो इज़्ज़तें थी वो अलहदा लुटी, और उसके बाद जानी कुर्बानियाँ जो है वो अलहदा दी। और इन कुर्बानियों का समर ये था कि हमें पाकिस्तान जो है वो मिल गया। और जब लोग उधर से हिजरत करके पाकिस्तान में अंदर दाखिल होते थे तो लोग ज़मीन के ऊपर सजदे में गिर जाते थे और ज़मीन को चूमते थे कि ये हमारा पाक वतन है और हम इस पाक वतन के आ गए हैं, अब हमारी सारी मुसीबतें ख़त्म हो जाएंगी। लेकिन यहाँ पर आके हमारे हुक्मरानों ने और हमारे लोगों ने लूट मार का एक बाज़ार गर्म कर लिया, जिसमें हर आदमी ने अपनी दौलत बढ़ाने की फ़िक्र तो की, लेकिन इस पाकिस्तान को मजबूत करने के लिए किसी ने कुछ ना किया। जिसकी वजह ये है कि आज भी हम पाकिस्तान जो है वो तरक्की याफ्ता नहीं है, बल्कि तरक्की पजीर मुल्कों में है, और बहुत सारे मुल्क जो है वो हमसे आगे हैं। जैसे मशरक़ी पाकिस्तान हमारा हिस्सा था, लेकिन हम पूरे पाकिस्तान की हिफाजत भी ना कर सके। आधा मुल्क हमारा जो है वो हमसे अलहदा हो गया, और बाकी जो मुल्क है पाकिस्तान जो है, इसके लिए हमें जो है वो आए दिन हम ये सुनते हैं कि हालात अच्छे नहीं हैं जी, पाकिस्तान जो है वो नाजुक दौर से गुज़र रहा है। यही फ़िक्रा हम पिछले 76 साल से सुन रहे हैं। तो आज मैं आपको ये बता दूं कि पाकिस्तान जो है, इसके तरक्की, इसकी बका, इसकी हिफाजत के लिए हमारे नौजवानों को ख़ुद आगे आना चाहिए। वो एक नस्ल जो हमारी थी वो ख़त्म हो गई। मैं ख़ुद एतराफ़ करता हूँ कि हम वो ना कर सके जो हमें करना चाहिए था, लेकिन मैं अपनी नई नस्ल से नाउम्मीद नहीं हूँ। मैं ये चाहता हूँ कि हमारी नई नस्ल आगे बढ़े और वो पाकिस्तान को सही मानों में एक फलाही और इस्लामी रियासत बनाए, जहाँ पर दुनिया के मुसलमान जो है उनको पनाह मिले। जिन लोगों ने उस लम्हे गुजारे नहीं ना, वो उस चीज़ का तसव्वुर नहीं कर सकते कि पाकिस्तान जो है वो कितनी बड़ी कुर्बानियों के बाद हमें मिला है। पाकिस्तान की कदर करें, पाकिस्तान की हिफाजत करें। पाकिस्तान अगर है तो हम हैं, अगर पाकिस्तान नहीं तो हम कुछ भी नहीं। कोई ऐसे दोस्त जो आपके जलंधर में रहते हों जिनकी आज भी याद आती हो, कि ऐसा कोई? मैं तो खैर बचपन में था, लेकिन ये है कि एक दफ़ा फैसलाबाद में रहमत ग्रामोफोन के ऊपर एक रिकॉर्ड लेने के लिए सिख आया, तो मैंने उससे ये पूछ लिया, मैंने कहा जी आप कहाँ से आए हैं? तो कहना जी मैं नकोदरों आया। तो जब उन्होंने ये कहा तो मैंने कहा मैं भी नकोदर का हूँ। तो कहने लगे जी किस जगह के? मैंने कहा जी चिड़ी मारा दे मोहल्ले। तो मेरा दादा जो है, मैंने अपने दादे का नाम बताया, मेहर गामी। तो वो आदमी उठ के खड़ा होके मेरे साथ लिपट के रोने लग गया। तो मुझे कहता कि तुम्हारे घर का कोई और आदमी है? तो मेरे चीचा उस वक्त इब्राहिम जिंदा थे, तो वो कहता वो मेरा क्लास फेलो था, वो मुझे मिलवा सकते हो? तो मैं अपने चाचा के पास उनको लेके चला गया है जी। तो वो जो है वो देख के बड़ा हैरान था कि मेहर गामी की औलाद इस तरह रुल रही है जी। तो ये कहता, मैं तो उस वक्त छोटा था, मेरे तो बचपन के, मैंने तो स्कूल इधर आके ज्वाइन किया है जी। और एक और चीज़ है बड़ी अजीब है कि उस वक्त
پاکستان سے اور قائد اعظم سے اتنی لوگوں کو محبت تھی کہ میں 48 میں کچی جماعت میں جاتا تھا اسکول، اور جب میں واپس آیا نا تو میں نے اپنی امی سے یہ کہا کہ امی میں نے روٹی کھانی ہے، تو کہنے لگے بیٹے آج کھانا نہیں پکا۔ تو میں نے کہا کیوں؟ کہنے لگے بابا مر گئے۔ تو میں نے اپنے دادا کو بابا کہتا تھا، میں نے کہا بابا تو ابھی میں مل کے آیا ہوں، وہ تو ٹھیک ہے۔ تو انہوں نے کہا نہیں، جس بابے نے پاکستان بنایا تھا آج وہ مر گیا ہے، اور آج پورے گاؤں میں کسی نے اپنے گھر میں آگ نہیں جلائی۔ آج سوگ میں، قائد اعظم کے سوگ میں گاؤں ہم تو گاؤں میں رہتے تھے، گاؤں میں بھی کسی آدمی نے چولہا نہیں جلایا تھا۔ وہ تھا پاکستان کے اوپر ایک کڑا وقت۔ لیکن جو ہمارا ازلی دشمن تھا بھارت، ہم تو یہ تھے کہ غم میں ڈوبے ہوئے تھے، لیکن بھارت نے اسی دن حیدرآباد دکن کے اوپر قبضہ کر لیا تھا، جو ہماری پاکستان کی ریاست تھی، ہے جی۔ تو یہ ہماری کمزوریاں ہیں کہ ہم اپنی 9 ریاستیں جو ہے نا ان سے لینے کی بجائے آج کشمیر کے اوپر بھی ہمارا جو موقف ہے وہ اتنا جاندار نہیں جتنا ہونا چاہیے کہ ہم۔ اچھا بابا جی، آپ کے جو رشتہ دار تھے باقی وہ بھی پاکستان سے مطلب کہ بھارت سے ہجرت کر کے آگے تھے، کتنے لوگ جو ہے وہ آپ کے خاندان میں سے جو ہے وہ ہجرت کر کے یہاں پہ آئے، اور باقی کتنے لوگ تھے آپ کے رشتہ دار جو وہیں پہ رہ گئے؟ وہیں پہ تو مجھے یاد نہیں ہے، لیکن میرے دادا کی ایک بہن تھی، اس کی اولاد ساری وہ ایسے اس حالات میں بچھڑے وہ آج تک نہیں ہمیں مل سکے۔ اور ہم جو ہے وہ ہمارا جو خاندان تھا وہ تو تقریباً سارے لوگ جو ہے میرے چاچے دادا جی یہ وہ سارے وہ تو آ گئے تھے، ہیں جی۔ اور کوئی دادا جو ہے وہ راستے میں ہم سے بچھڑے تو وہ 3-4 مہینے کے بعد گھر پہنچے تھے۔ اچھا، یہ سوشل میڈیا کا پلیٹ فارم ہے نا، بہت بڑا پلیٹ فارم ہے، تو آپ اپنے اگر بزرگوں کے نام اور ان بچوں کے نام اگر آپ کو یاد ہیں، اگر آپ ان سے ملنا چاہیں، جس طرح 2 بزرگ پہلے بھی پاکستان کے مل چکے ہیں، ایک پاکستان کا تھا ایک بھارت کا تھا، مطلب کہ وہ بڑے عرصے بعد ملے جا کے، کوئی آپ کے رشتہ دار ایسے یاد ہوں جو ہماری ویڈیو دیکھ رہے ہوں تو پھر وہ آپ سے مل لیں یا رابطہ کر لیں، کوئی یاد ہوگا؟ کوئی ایسا یاد نہیں ہے جی، کوئی ایسے لوگ بچھڑے بھی نہیں تھے، ہم تو تقریباً ہمارا سارا فیملی جو ہے جو سارے خاندان جو ہے وہ ایک جگہ کے اوپر آ کے آباد ہو گئے تھے، پھر ادھر ہی جو ہے وہ رہے، تو ایسا کوئی نہیں۔ نوجوانوں کو کیا میسج دینا چاہیں؟ نوجوانوں کو یہی میسج دوں گا کہ یہ پاکستان جو ہے نا، اس جیسا دنیا کے اندر کوئی ملک نہیں۔ الحمدللہ میں پاکستان کا ایک ایک کونا میں نے دیکھا ہے۔ ہم نے کشمیر کی آزادی کے لیے ایک قرارداد کے اوپر 95 دن ہم نے سفر کیا، 95 دن، اور 5 لاکھ آدمیوں سے دستخط کرائے۔ پاکستان کے 276 شہروں میں ہم گئے ہیں۔ پاکستان جیسا دنیا میں عظیم خوبصورت اور وسائل رکھنے والا ملک پوری دنیا میں کوئی نہیں۔ میں نے پاکستان کا چپا چپا دیکھا ہے جی، لیکن ہماری یہ بدقسمتی ہے کہ ہمارے حکمران لوٹ لوٹ کے اس ملک کو لوٹ لوٹ کے کھا گئے، چٹ کر گیا، لیکن پھر بھی پاکستانی اپنی عزت کا رزق جو ہے وہ کھا رہے ہیں۔ پاکستان جو ہے وہ ایک ایسا ملک ہے کہ جس میں اللہ نے اتنی جان دی ہے کہ ہماری اربوں روپے کی کپاس ہوتی ہے، ہمارا کھربوں روپے کا گنا ہوتا ہے، ہماری کھربوں روپے کی گندم ہوتی ہے، ہماری کھربوں روپے کی مکئی ہوتی ہے۔ دنیا میں ایسا پھل نہیں ہے جیسا پاکستان میں ہے، لیکن ہمارے حکمران بدطینت لوگ ہیں جو اس ملک کو کھاتے ہیں، اور انہوں نے اپنے تو بادشاہی محل بنا لے کچھ ملک میں اور کچھ ملک کے بعد، لیکن غریب عوام کو انہوں نے آج تک پیٹ بھر کے کھانا جو ہے نا وہ بھی ان کو کھانے نہیں دیا۔ ایز اے پاکستانی شہری حکمران جو ہمارے بیٹھے ہیں اوپر، جو آپس میں لڑتے جھگڑتے رہتے ہیں، آپس میں یہ ایک نہیں ہو سکے، ان کو کیا میسج دینا چاہیں گے ایز اے بزرگ ہونے کے ناطے؟ میں بزرگ ہونے کے ناطے یہ کہوں گا کہ خدا را اب آپ کے پیٹ بھر گئے ہوں گے، توبہ کریں، یہ آپ نے جو حرام کی دولت اکٹھی کی ہوئی ہے اس کو قوم کو دیں، قوم سے معافی مانگیں، اور کہیں کہ آج کے بعد ہم قوم کے خادم ہیں، قوم کے لیے کام کریں تو قوم ان کو معاف بھی کر دے گی اور اپنے سر کا تاج بنا لے گی۔ اور اگر یہ ان کی لوٹ کسوٹ اسی طرح رہی